बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? मुझे उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरोफियत से होंगे। दोस्तों, आज का टॉपिक है कि ख़ुद को एक बामकसद इंसान बनाओ। टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आपने अभी तक अगर मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे ऑल के ऑप्शन को प्रेस कर दें। आइए अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं कि ख़ुद को एक बामकसद इंसान बनाओ। इस दुनिया में करोड़ों ऐसे इंसान जीते हैं जिन्हें शायद ये भी नहीं पता कि हम इस दुनिया पे क्यों आए हैं, जिनका मकसद सिर्फ खाना पीना, वक्त का जो है वो गुज़र बसर करना, बच्चे पैदा करना, शादी करना और फिर इस दुनिया से चले जाना। दुनिया में लाखों करोड़ों ऐसे इंसान हैं जिन्हें शायद ये पता ना हो कि बामकसद इंसान कैसे बनता है और बामकसद इंसान क्यों होना ज़रूरी है। इस टॉपिक पे एक तो बात बहुत ज़्यादा कम होती है हमारे डेली रोज़मर्रा के मामलात में भी, और इसके अलावा मैं समझता हूँ कि जितना हमारा नॉलेज है, चाहे वो स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटियों में हो, हम तालीम को कहीं ना कहीं और जगह जा जोड़ते हैं। अच्छी तालीम से अच्छा कारोबार करना है, अच्छी तालीम से अच्छा बिजनेसमैन बनना है, अच्छी तालीम से ज़िंदगी की सारी सहूलियात जो है वो ख़रीदनी है, इकट्ठी करनी है। लेकिन जो असल चीज़ है कि अपनी शख्सियत को एक बामकसद इंसान बनाओ, वो बात तकरीबन हम सारे भूल जाते हैं। वो इसलिए कि इस दुनिया में अगर अल्लाह ताला ने भेजा है तो उसका भी एक मकसद है। सबसे पहला मकसद ही हम आने का इस दुनिया में सारे भूले हुए हैं कि हमें यहाँ क्यों भेजा गया। ये दुनिया जो है वो एक कमरा इम्तिहान है, या कुछ वक्त के लिए यहाँ पर है, आगे फिर नतीजा आना है और हिसाब किताब अभी बाकी है। या यूं कह लें कि यहाँ हम अपनी मर्जी की जो चीज़ें ख़रीदना चाहें, ख़रीदारी जितनी करना चाहें इस दुनिया से कर सकते हैं। लेकिन अगर किसी काउंटर पे जाके चेकिंग भी होनी है, वहाँ पे पूरा बिल भी पे करना है। ये तो एक मकसद हो गया। लेकिन जब हम तालीम लेते हैं, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी की लाइफ स्टार्ट करते हैं, वहाँ से तालीम मुकम्मल होने के बाद अमली ज़िंदगी में आते हैं, यानी कि कोई जॉब स्टार्ट करते हैं, कारोबार स्टार्ट करते हैं, वहाँ से अगला स्टेप है कि हम अज़दवाजी ज़िंदगी में शामिल हो जाते हैं, मैरिटल लाइफ में चले जाते हैं, वहाँ से बुढ़ापे की तरफ ट्रैवल शुरू कर देते हैं। क्या इन तमाम के अंदर कभी हमने सोचा है कि बामकसद इंसान क्या होता है? आइए बामकसद इंसान की डेफिनेशन को थोड़ा सा जान लेते हैं। बामकसद इंसान वो है जिसकी हर सुबह का आगाज़ इस बात से होता है कि आज मैंने कौन कौन से अमूर सर अंजाम देने हैं, क्या क्या काम करने हैं, क्या क्या काम ज़रूरी हैं, किस तरफ मैंने जाना है और किस तरफ नहीं जाना। इसी तरह जब रात होती है, वो शख्स अपने बिस्तर पे वापस लौटता है तो सोने से पहले चंद लम्हे के लिए पूरे दिन का एक सरसरी सा जायज़ा लेता है कि क्या आज का दिन मेरे लिए सक्सेसफुल रहा या नहीं। आज पूरे दिन में मैंने कितने काम सर अंजाम दिए, कितने कामों से मैंने जो है वो कामयाबियां समेटी, कौन कौन से काम में नाकामी सामने आई और मुझे दोबारा नाकामी का सामना ना हो। ये एक दिन की बात है। लेकिन जब आप ज़िंदगी के हर कदम पे, हर मरहले पे, वो छोटा हो, बड़ा हो, खुशी हो, गम हो, ये काउंट करना शुरू कर देते हैं और आप ये समझते हैं कि क्या मैं अपने घर वालों के लिए, अपने बीवी बच्चों के लिए, अपने माशरे के लिए एक बामकसद इंसान हूँ या नहीं। मैं अपनी ज़िंदगी जो जी रहा हूँ इसके अंदर भी कुछ मकासद शामिल हैं कि नहीं। मैंने अपनी ज़िंदगी के लिए भी कोई टारगेट, गोल फिट किए हैं कि नहीं। ऐसे ही नहीं हो रहा कि सुबह हो रही है, शाम हो रही है, मैं तीनों टाइम खाना खा रहा हूँ और सो जाता हूँ। ये बामकसद ज़िंदगी नहीं है। बामकसद ज़िंदगी गुजारने का एक मतलब ये भी है कि ज़िंदगी के लिए आपने जो बड़े बड़े ख्वाब देखे थे, क्या उनको आपने हासिल कर लिया? क्या उनके लिए आपने तगोदो की? कितनी कामयाबियां आपने समेटी? कितने फैसले आपने तकदीर पे छोड़ दिए
اور کتنی حد تک آپ اللہ کی رضا پہ راضی ہیں، یہ وہ سارے بامقصد کام ہیں۔ جن لوگوں کی بھی زندگی بامقصد ہے وہ آپ کو ایک منٹ کے لیے بھی فارغ بیٹھے نظر نہیں آئیں گے۔ اس کی وجہ کہ وہ جانتے ہیں کہ وقت کی اہمیت کیا ہے، وقت کو کیسے گزارنا ہے، زندگی میں مسائل پہ کیسے قابو پانا ہے، اپنی اچیومنٹس کو، گول کو کیسے حاصل کرنا ہے، ناکامیوں کے رستے کی طرف ٹریول نہیں کرنا، جہاں پر فضول وقت کا ضیاع ہو رہا ہے اس طرف نہیں جانا۔ غیبت، برائی، چغلی، ایسی کئی سماجی بیماریاں ہیں کہ جن کے اندر نہ خود جانا ہے نہ اپنے گھر والوں کو شامل ہونے دینا ہے۔ زندگی کو آپ جب ہر دن، ہر ہفتہ، ہر مہینہ اور ہر سال بامقصد رکھتے ہیں تو یقین کیجئے کہ آپ مقصد حیات کو سمجھ جاتے ہیں۔ زندگی کے کیا مقاصد ہیں، مقصد حیات کیا تھا، آپ اس پورے نظریے کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ زندگی کسی کے لیے پوری تمام عمر بڑی سختیاں لے کر آئی رہتی ہے، کسی کے لیے زندگی بڑی آسان رہتی ہے، کسی کی ساری زندگی تک و دو کرنے میں ہی گزر جاتی ہے۔ کوئی آنکھ کھولتا ہے تو اپنے آس پاس خوشیوں کو دیکھتا ہے اور ساری زندگی میلے لگے رہتے ہیں۔ کوئی اس دنیا میں آنکھ کھولتا ہے تو اپنے آس پاس غربت، بیماری، تنگ دستی، بھوک، افلاس، ننگ کو دیکھتا ہے۔ یہ بھی ایک زندگی ہے۔ لیکن جب آپ کو مقصد حیات سمجھ آنا شروع ہو جاتا ہے، آپ بامقصد زندگی گزارنے کی طرف سوچتے ہیں، وہیں سے آپ پھر سٹرگل شروع کرتے ہیں، حالات کو ڈائیورٹ کرنا شروع کرتے ہیں۔ اس دنیا میں لاکھوں کروڑوں ایسے انسان ہیں کہ جو انتہائی غریب گھرانوں میں پیدا ہوئے، انتہائی انہوں نے جو ہے مشکل حالات میں گزر بسر کی، لیکن پھر اپنی محنت سے، مشقت سے، اپنے مقاصد سے انہوں نے زندگی کے پورے دھارے کو چینج کر کے رکھ دیا، زندگی کو بامقصد بنا دیا، معنی والا بنا دیا، چاہے وہ تعلیم کے اندر ہو، چاہے وہ کسی سے رشتہ قائم کرنے کے اندر ہو۔ آپ کسی بھی زندگی کے موضوع کو اٹھا کے دیکھ لیجئے، جب تک وہ بامقصد نہیں ہوگا آپ اپنی انرجیز، اپنی توانائیوں کو ضائع کر رہے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ زندگی کا جو فلسفہ ہے اسے سمجھنے کی کوشش کریں، زندگی کو بامقصد بنانے کی کوشش کریں۔ اگر یہ بات ہمیں بہت پہلے پتہ چل جائے، نوجوانی کی عمر میں، جوانی کی عمر میں، اسکول، کالج، یونیورسٹی کی لائف میں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر بھی آدھی زندگی جو ہے وہ بامقصد گزر سکتی ہے۔ ہم بہت ساری فضولیات، چیزوں سے، رسم و رواج سے بچ سکتے ہیں۔ ہمیں جب پہلا مقصد اس دنیا میں آنے کا سمجھ آ جائے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں کس پرپس کے لیے پیدا کیا، یہاں کیوں بھیجا، ہم نے کون سے امر بالمعروف کرنے ہیں اور نہی المنکر کی طرف نہیں جانا، کون سے کام ہیں جو کرنے ہیں اور کون سے نہیں کرنے، تو بہت زیادہ پہلے ہی آپ کامیابی سمیٹ لیتے ہیں۔ آپ اپنی شخصیت کو کافی زیادہ باوقار پہلے ہی بنا لیتے ہیں۔ تو جہاں پر بھی آپ کو یہ زندگی کا مقصد اور فلسفہ سمجھ آ جاتا ہے کہ بامقصد زندگی کیا ہے، تو میں نے آپ کے سامنے بہت ساری گزارشات اور معروضات پیش کی ہیں۔ لیکن اگر آج تک بھی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ فلسفہ نہیں سمجھ آیا تھا، آج بھی اگر سمجھ آ گیا ہے تو یقین جانے کہ کامیابی ہے، گیا کچھ بھی نہیں۔ اس لیے کہ جہاں پر بھی انسان کو کوئی بات سمجھ آ جائے وہ اس کے لیے غنیمت ہے۔ وجہ کہ انسان ماں کی گود سے لے کر گور تک، قبر تک علم حاصل کرنے کا کہا گیا ہے۔ لرننگ پروسیس تو ساری زندگی چلتا رہتا ہے۔ اسکول، کالج، یونیورسٹی، یہ ایک ایسی لائف ہے کہ جہاں آپ کو تعلیم کے پروسیس سے گزارا جاتا ہے تاکہ آپ دنیا میں اس قابل ہو جائیں، آپ اپنے تمام معاملات، کاروبار، جاب، عام زندگی، سماجی زندگی، معاشرتی زندگی، ازدواجی زندگی، الغرض کے ایک کمپلیٹ انسان بن جائیں۔ اس لیے یہ تعلیم ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کالج، اسکول، یونیورسٹی سے باہر آئے، لرننگ پروسیس ختم ہو گیا۔ آپ کی ایج کوئی میٹر نہیں کرتی، آپ 40 سال کے ہیں، 50 کے ہیں، 60 کے ہیں، آپ ہر اچھی بات کو پک کر سکتے ہیں، آپ ہر اچھی بات کو
سمجھ سکتے ہیں، اس پہ عمل کر سکتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بامقصد چیز ہے کہ جس کو اپنانے میں ہمیں آر نہیں ہونی چاہیے۔ مجھے امید ہے کہ آج کا ٹاپک آپ کو پسند آئے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ تب تک کے لیے نفیل خان کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔